नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अन जाबिरिन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अल बक़रतु अन सबअतिन वल जज़ूरु अन सबअतिन रवाहु मुस्लिम। हज़रात ज़ी वक़ार, आज के इस प्रोग्राम में कुर्बानी के बाकी मसाइल को बयान किया जाएगा। बड़े जानवर पहले बयान हो चुके हैं कि ऊँट के अंदर, भैंस के अंदर, गाय के अंदर जो बड़े जानवर हैं उनके अंदर 7 अफराद के हिस्से की गुंजाइश होती है कि 7 अफराद अपना हिस्सा डालकर कुर्बानी कर सकते हैं। लेकिन छोटे जानवर जो हैं, बकरा, बकरी, भेड़ और दुम्बा, इसमें एक ही शख्स की कुर्बानी हो सकती है, इसके अंदर मुतअद्दिद हिस्से नहीं हो सकते। गाय के बारे में और भैंस चूँकि गाय के साथ हुक्म में शरीक है, भैंस हिल्लत के एतबार से और बाकी ज़कात के अहकाम के एतबार से बिल्कुल सेम गाय की तरह है। गाय की कुर्बानी जायज़ है तो भैंस की भी जायज़ है। गाय का दूध पीना हलाल है और जायज़ है तो भैंस का भी। गाय का आम दिनों के अंदर गोश्त खाना जायज़ और हलाल है तो भैंस का भी है। ज़कात के निसाब के अंदर जो निसाब गाय का है तादाद के एतबार से, वही निसाब भैंसों का है। तो गाय की कुर्बानी पर हिंदू हजरात एतराज़ करते हैं, वो गैर मुस्लिम हैं। क्योंकि हमारा ताल्लुक़ इस्लाम से है, मुसलमानों का दीन इस्लाम है, इस्लाम के अंदर गाय की कुर्बानी जायज़ है तो करेंगे। और मुसलमानों में से एक अंदर का तबका है, वो भैंस की कुर्बानी पर एतराज़ करते हैं। हिंदुओं को एतराज़ है गाय की कुर्बानी पर, इनको एतराज़ है भैंस की कुर्बानी पर। हालांकि भैंस की कुर्बानी बिल्कुल जायज़ है, हलाल है। जिस तरह के गाय के अहकाम हैं, सेम अहकाम वो भैंस के भी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल बक़रतु अन सबअतिन वल जज़ूरु अन सबअतिन। अल बक़रा ये जिन्स है, इसके अंदर अहकाम के एतबार से भैंस भी शामिल है। गाय और भैंस ये 7 अफराद की तरफ से कुर्बानी इनकी की जा सकती है। ऊँट भी 7 अफराद की तरफ से कुर्बान किया जा सकता है। तो ये 7 हिस्से नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ख़ुद बयान फरमाए। इससे पता चलता है कि हुजूर के ज़माने में भी गाय की कुर्बानी की जा सकती थी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसके अंदर हिस्सों की तफसील जो और अहकाम जो बयान कर रहे हैं। बाज़ दफ़ा जानवर को ज़बह किया जाता है तो उसके पेट में बच्चा होता है। बच्चा अगर ज़िंदा निकल आए या जानवर के ज़बह करने से पहले या कुर्बानी के अय्याम शुरू होने से पहले वो बच्चा पैदा हो गया और जानवर कुर्बानी की नीयत से ख़रीदा था, ऐसी सूरत के अंदर जब उस जानवर को ज़बह किया जाएगा कुर्बानी की खातिर, तो उससे पैदा होने वाला बच्चा भले उस मौके पर पैदा हो या पहले पैदा हो चुका हो, अय्यामे कुर्बानी से पहले पैदा हो चुका हो या फिर ऐन ज़बह से पहले थोड़ा सा वक्त पहले पैदा हो गया, तो उस बच्चे को भी ज़बह किया जाएगा। उसका गोश्त खाना भी हलाल है और जायज़ है, क्योंकि जानवर जो हलाल है। और उसको बचा के नहीं रख सकते। अगर किसी शख्स ने ज़बह नहीं किया उस बच्चे को जो कुर्बानी के जानवर से पैदा हुआ है, यहाँ तक कि अय्याम कुर्बानी गुज़र गए, तो फिर ये हुक्म है कि उस बच्चे को, कुर्बानी के जानवर का जो बच्चा है, उसको ज़िंदा सदका कर दिया जाए। अगर किसी शख्स ने कुर्बानी के मौके पर ज़बह भी नहीं किया उस बच्चे को और न ही उसको ज़िंदा सदका किया है, यहाँ तक कि आइंदा कुर्बानी का मौका आ गया है, साल गुज़र गया और फिर कुर्बानी आ गई, तो अब अगर कोई शख्स ये चाहे कि उसी जानवर की कुर्बानी करे जो पिछले साल पैदा हुआ था, तो उसकी कुर्बानी नहीं कर सकता, बल्कि उसको ज़िंदा सदका करना वाजिब होगा। और अगर ज़बह कर दिया गया है तो तब भी उसका गोश्त सारे का सारा सदका किया जाएगा और उस बंदे को कुर्बानी अपनी नए सिरे से और जानवर ख़रीद कर देनी पड़ेगी। और अगर उस जानवर को बेच दिया गया है, साल के दौरान में बेच दिया गया है, तो फिर उसकी कीमत जो है वो गुरबा पर, मसाकीन पर, जो भी मसरफ़ हैं सदक़े के, उन पर सदका की जाएगी। बाज़ दफ़ा वो जानवर जो है दूध देता है जिसकी कुर्बानी करनी है, तो उसका दूध भी सदका किया जाएगा। वो ख़ुद जानवर
کا جو مالک ہے جس نے قربانی کرنی ہے اس کے دودھ کو استعمال نہیں کر سکتا۔ یہاں تک کہ بہت سارے جانور جن کی قربانی کی جا سکتی ہے ان کی اون ہوتی ہے، اون اتاری جاتی ہے، تو اس اون کو بھی صدقہ کریں گے، اور اس کے ساتھ جو رسی ہوتی ہے، اس کی جو جل ہوتی ہے اور لوازمات اس کے جو ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ جو ہیں اس کے پاؤں کے اندر گھنگرو ڈال دیتے ہیں، اور اسی طریقے سے اس کے گلے کے اندر ہار ڈالے ہوتے ہیں بڑے قیمتی قیمتی۔ تو جو چیزیں متعلق ہیں اس جانور کے وہ ساری کی ساری صدقہ کی جائیں گی، اور ان کو خود ذاتی طور پر استعمال نہیں کر سکتے یا کسی اور جانور کے لیے بھی استعمال نہیں کر سکتے۔ جانور کا دودھ صدقہ کیا جائے گا جو پہلے نکالتے رہے ہیں، خود استعمال نہیں کر سکتے، اور ایسے موقع پر چاہیے کہ جانور کے تھنوں پر ٹھنڈا پانی جو ہے اس کا چھڑکاؤ کیا جائے تاکہ اس کا دودھ خشک ہو جائے۔ قربانی خالصتاً اللہ رب العزت کی رضا کی خاطر اور واجب کی ادائیگی کی نیت سے کی جانی چاہیے۔ اس کے اندر گوشت کھانا بھی مقصود نہ ہو، یہ نیت نہ ہو کہ گوشت کھانے کے لیے میں قربانی کر رہا ہوں۔ اگر 7 افراد مل کر قربانی کر رہے ہیں تو 7 کے 7 کی نیت جو ہے وہ خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے ہو اور واجب کی ادائیگی کے لیے ہو۔ 7 میں سے کسی ایک کی نیت کے اندر بھی گڑبڑ ہو گئی کہ اگر اس نے نیت یہ کر لی کہ میں تو گوشت کھاؤں گا یا اپنے بچوں کو گوشت کھلانے کے لیے جانور ذبح کر رہا ہوں، تو کسی کی بھی قربانی ادا نہیں ہوگی۔ لہذا جو شرکاء ہیں قربانی کے، ان کو یہ مسئلہ سمجھنا چاہیے کہ بھئی ہم سب مل کر یہ قربانی کر رہے ہیں اللہ کی رضا کی خاطر، اور شریعت اسلامیہ نے جو ہمارے ذمے ایک واجب لگایا ہے، جو ہم پر واجب کی ادائیگی لازم ہے، اس کو واجب کو ادا کرنے کے لیے ہم کر رہے ہیں۔ گوشت کھانا مقصود نہیں، شہرت مقصود نہیں، ناموری مقصود نہیں، دکھلاوا مقصود نہیں، سب کی نیت خالص ہونی چاہیے، ورنہ تو کسی کی بھی قربانی نہیں ہوگی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ صحیح العقیدہ مسلمان ہونے چاہیے۔ اگر خدا نخواستہ کسی اور بندے کو شامل کر لیا گیا تو اس کی سب کی قربانی جو ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گی۔ اس بات کا لحاظ رکھنا چاہیے، اور پھر ذبح کرنے والا شخص جو ہے وہ ذبح کرنا جانتا ہو، ذبح کے احکام سے واقف ہو، اور اس کو تنبیہ کی جائے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ واللہ اکبر پڑھ کے چھری پھیرے اور ذبح کرے۔ جن لوگوں نے جانور کو پکڑا ہوتا ہے امداد کے طور پر اور مدد کے طور پر اس کی ہیلپ کرنے کے لیے، ان سب کو بھی چاہیے کہ وہ ساتھ میں پڑھا کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ واللہ اکبر۔ ان سب پر پڑھنا لازم تو نہیں لیکن مستحب طریقہ ہے، لیکن جو جانور کو ذبح کرنے والا شخص ہے اس کو چاہیے کہ وہ بسم اللہ پڑھ کے ذبح کرے۔ بہت سارے لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں، جانور کو سنبھال رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو ڈانٹ رہے ہوتے ہیں، اور ادھر کسائی چھری پھیر دیتا ہے، تو اس طرح پھر جانور اگر بسم اللہ نہیں پڑھی گئی تو جانور حرام ہو جائے گا۔ لہذا جانور کے مالک کو چاہیے کہ اس وقت وہ خاص طور پر کسائی کو کہے کہ جناب ہمارے سامنے بسم اللہ پڑھو اور پھر جانور کو ذبح کرو۔ ایک خاص مسئلہ اس کے اندر یہ بھی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کسائی کو اجرت کے طور پر کھال دیتے ہیں جانور کی، یا بہت سارے لوگ گوشت طے کر لیتے ہیں، تو جانور کی کوئی بھی چیز بطور اجرت نہیں دی جا سکتی۔ جانور کا گوشت بھی نہیں دے سکتے بطور اجرت کسائی کو، جانور کی کھال بھی نہیں دے سکتے بطور اجرت۔ ہاں، اجرت اپنی طرف سے جیب سے ادا کر دی جائے، ویسے تبرعاً اگر اس کو گوشت دے دیا جائے جیسے باقی لوگوں کو دیتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ اور کھال بھی بہتر یہ ہے کہ دینی مدارس کو دی جائے، یا جہاں صدقہ خیرات لگتا ہے وہاں دی جائے۔ ویسے ہبہ کرنا چاہے، کسی کو دینا چاہے، یا ذاتی مصرف میں لانا چاہے تو بھی لا سکتا ہے، لیکن اس بات کا دھیان رہے کہ کھال میں سے اور گوشت میں سے قربانی کی جانور جو ہے اس کا گوشت، اس کی کھال، یہ بطور اجرت کسائی کو نہیں دیا جائے گا۔ کسائی کو اجرت سے ہٹ کر اپنی جیب سے ادا کی جائے گی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔